अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पीटीआई की तलाशी का सिलसिला जारी है। आज कुछ नए पिंडोरा बॉक्स खुले हैं पीटीआई के हवाले से फॉरेन फंडिंग केस के सिलसिले में। आज इलेक्शन कमीशन में समाअत जो हुई है, इसमें अकबर एस बाबर के जो वकील हैं उन्होंने जवाब जमा कराया है। उन्होंने नई चीज़ें भी उसमें उन्होंने शो की है जो पीटीआई ने छुपाई थी, पीटीआई बताना नहीं चाह रही थी। ज़बरदस्त किस्म की, इंटरेस्टिंग किस्म की कन्वर्सेशन हुई है चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर और अकबर एस बाबर के वकील के दरमियान। पीटीआई के मुआविन वकील भी थे, उन्होंने भी इंटरव्यू किया और बहुत सारी चीज़ें जो हैं चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर की जानिब से मना की गई अकबर एस बाबर के वकील को कि इन मामलात को न छेड़ें, ये हो चुके हुए हैं। काउंटर सवालात भी हुए हैं। अकबर एस बाबर भी बोलना चाह रही हैं, तो इलेक्शन कमीशन ने उनको भी कहा कि जी आप भी भड़ास निकालें अपनी, और कल समाअत दोबारा होगी। आज की समाअत जो हुई है जवाब की, यानी पीटीआई के वकील अपने दलाइल मुकम्मल कर चुके हुए हैं और आज जवाब देना था पीटीआई के वकील के दलाइल पर। अकबर एस बाबर के वकील ने, वो भी आज मुकम्मल हो गया है। जवाब क्या है अकबर एस बाबर के वकील का, वो मैं बताऊंगा आज की समाअत में, और काउंटर सवालात भी। और इसके अलावा जो कल समाअत होगी उसमें अकबर एस बाबर के जो माली माहिर हैं, फिनंशियल एक्सपर्ट हैं, वो कल अपनी बात करेंगे। उसके बाद ये कल समाअत मुकम्मल हो जाएगी। अकबर एस बाबर कहते हैं कि कल तारीख़ का सबसे बड़ा दिन होगा। कल जो आने वाला कल है, यानी आज है 20 जून, 21 जून तारीख़ का सबसे बड़ा दिन होगा, क्योंकि समाअत कल फाइनलाइज हो जाएगी और सारे मामलात ख़त्म हो जाएंगे। दलाइल, जवाब। फिर इलेक्शन कमीशन की मर्ज़ी है कि वो किसी को मुआवनत के लिए अगर बुलाए तो बुलाए, नहीं तो बस इलेक्शन कमीशन ने अपना फ़ैसला देना है। तो आज की समाअत में पीटीआई के जो मुआविन वकील हैं शाह खावर, इन्होंने कहा कि जी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फ़ैसले के बाद दरख्वास्त दायर कर दी है हमने। चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि पीटीआई की तो पहले भी एक दरख्वास्त आ चुकी हुई है। पीटीआई के मुआविन वकील ने कहा कि जी पहले वाली दरख्वास्त हाई कोर्ट के फ़ैसले से पहले की है। चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि आज शाम तक आपकी दरख्वास्त पर फैसला कर देंगे। पीटीआई के मुआविन वकील ने कहा कि जी हाई कोर्ट ने करार दिया है कि अकबर एस बाबर की हैसियत सिर्फ मालूमात देने तक की हद तक की है। चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि जी इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फ़ैसला कई बार हम पढ़ चुके हैं। आपका मौक़िफ़ है कि मामला इलेक्शन कमीशन और पीटीआई का है। इस मामले पर इलेक्शन कमीशन पहले भी दरख्वास्त आपकी मुस्तरद कर चुका हुआ है। चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर ने अकबर एस बाबर के वकील से पूछा कि क्या आप आज ही जवाब मुकम्मल कर लेंगे। अकबर एस बाबर के वकील ने जवाब दिया कि कोशिश करूंगा कि आज मुकम्मल कर लूं। फिर हमारे माली माहिर जो हैं, फिनंशियल एक्सपर्ट जो हैं, वो ब्रीफिंग देंगे। चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि जी हल्का बंदियों के ख़िलाफ़ एतराज़ात का बोझ बहुत ज़्यादा है इलेक्शन कमीशन के ऊपर, और इलेक्शन कमीशन का ज़्यादा वक्त जो है इसी फॉरेन फंडिंग केस में लग रहा है। अकबर एस बाबर के वकील ने कहा कि जी हर जमात और हर शख्स मुल्की आइन और कानून का पाबंद है। अमेरिका और कभी कनाडा के कानून का हवाला देकर तफसीलात न देने का बहाना किया गया पीटीआई की जानिब से। चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर ने इस पे कहा कि जी ये दलाइल आप जवाब में कैसे दे सकते हैं। जवाब में असर नो दलाइल की इजाज़त नहीं दे सकते। ऐसा मुमकिन नहीं कि इलेक्शन कमीशन फॉरेन फंडिंग पर आंखें बंद कर ले। तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ है कि जी कमीशन अपना अख्तियार इस्तेमाल कर सकता है। आप सिर्फ अपने फ़राहम करदा मालूमात की हद तक ही रहें। जब आपका जवाब शुरू हो जाए तो फिर आप बता दीजिएगा। अकबर एस बाबर के वकील ने कहा कि जी अगर मैं अपने इख्तियारात से तजावुज़ करूं तो कमीशन मुझे टोक सकता है, रोक सकता है। मेंबर इलेक्शन कमीशन बलोचिस्तान जो है शाह महमूद जतोई ने कहा कि जी आप ख़ुद ही ख्याल कर लें, क्या ये ज़रूरी है कि हम ही आपको रोकें या इलेक्शन कमीशन को ही रोकना पड़े। ख़ुद ही आप
اس کا احساس کریں۔ اکبر ایس بابر کے وکیل نے کہا کہ جی انور منصور نے قوانین کا درست حوالہ نہیں دیا، جس پہ چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ انور منصور تو انہی قوانین کا حوالہ دیں گے نا جو انہیں سپورٹ کریں گے، جن قوانین کا انہوں نے حوالہ نہیں دیا ان پر آپ بات نہ کریں، چیف الیکشن کمشنر نے کہا۔ اکبر ایس بابر کے وکیل نے کہا کہ جی پی ٹی آئی 2002 میں بینک اسٹیٹمنٹ بھی جمع کرواتی رہی۔ چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ جی مالی تفصیلات تو تحریک انصاف نے بھی بہت ساری تفصیلات جو ہیں جمع کرا دی ہوئی ہیں۔ اکبر ایس بابر کے وکیل نے کہا کہ جی اسکروٹنی کمیٹی کے مانگنے پر ہی ریکارڈ دیا جا رہا تھا۔ پی ٹی آئی کے معاون وکیل جو تھے انہوں نے پھر انٹرپٹ کیا، انہوں نے کہا کہ جی جو بھی ریکارڈ ہم سے مانگا گیا وہ ہم نے فراہم کر دیا ہوا ہے۔ چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ جی پی ٹی آئی کے وکیل کو کہا چیف الیکشن کمشنر نے پی ٹی آئی کے وکیل کو کہا کہ جی آپ کے حصے کے دلائل میں جو دے رہا ہوں آپ بیٹھے تشریف رکھیں۔ اکبر ایس بابر کے وکیل نے کہا کہ جی پی ٹی آئی اندرونی اور بیرونی ہر اکاؤنٹ ظاہر کرنے کی پابند تھی، فارا قانون کے تحت فنڈنگ کے لیے کمیٹی بنانے کی ضرورت نہیں تھی۔ چیف الیکشن کمشنر نے پوچھا کہ کمیٹی بنانے سے آپ کی نظر میں پی ٹی آئی کو کیا فائدہ ہوا؟ اکبر ایس بابر کے وکیل نے کہا کہ جی پی ٹی آئی نے یا نالائکی سے کمپنیاں بنائیں یا پیسے کے غبن کے لیے۔ امریکہ میں کمپنی بنانا ہی ملکی قانون کے تحت غلط ہے۔ پی ٹی آئی نے پہلے عدالت اب سپریم کورٹ میں غلط بیانی کی۔ بین الاقوامی سیاسی جماعت بنانے کی اجازت ہمارے قانون میں نہیں ہے۔ اسکروٹنی کمیٹی کا کام تھا کہ ڈونرز کے نام شناخت کے لیے نادرا کو بھیجتی۔ چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ جی اسکروٹنی کمیٹی پر اعتراضات آپ اپنے دلائل میں کر چکے ہیں۔ اکبر ایس بابر کے وکیل نے کہا کہ جی عارف نقوی برطانیہ میں گرفتار ہے۔ عارف نقوی کا حلفی بیان ہے کہ دبئی کرکٹ کمپنی سے پیسہ اس نے بھجوایا تھا۔ اصل بیان حلفی جمع کرایا گیا، نہ ہی اس پر کوئی تاریخ درج ہے۔ گرفتار شخص کیسے بیان حلفی دے سکتا ہے؟ تحریک انصاف آج تک سعودی عرب اور یو اے ای سے فنڈنگ کا جواب نہیں دے سکی۔ جن ممالک میں سیاحت کی اجازت نہیں وہاں سے پیسہ کیسے آ رہا ہے؟ اب سعودی عرب اور یو اے ای یہ نئی کہانیاں انہوں نے کھولی ہیں جی۔ سب کو تلاشی دینے کا کہنے والے خود تلاشی نہیں دیتے۔ 4 ملازمین کے اکاؤنٹس میں پیسے آنے کا کوئی جواب نہیں دیا گیا۔ یہ بھی اکبر ایس بابر نیا کٹا کھول رہے ہیں جو پی ٹی آئی نے، میں نے سماعتیں کور کی ہیں، آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کی ہیں، پی ٹی آئی نے ان کا واقعی حوالہ نہیں دیا۔ پی ٹی آئی نے پہلی فرصت میں 28 میں سے 5 اکاؤنٹس کو تسلیم نہیں کیا۔ بھارتی بینکر رومیتا شیٹی کے اکاؤنٹ سے پی ٹی آئی کو $30,000 آئے، جس پہ چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ آپ کیا نام کی وجہ سے بھارتی ان کو قرار دے رہے ہیں رومیتا شیٹی؟ تو اکبر ایس بابر کے وکیل نے کہا کہ جی انٹرنیٹ پر رومیتا شیٹی کا پروفائل پڑا ہوا ہے، آپ چیک کروا سکتے ہیں۔ پی ٹی آئی کے معاون وکیل نے کہا کہ جی فنڈ رومیتا شیٹی کے شوہر ناصر نے دیے جو پاکستانی شہری ہے، یعنی یہ اب تسلیم کر رہے ہیں کہ بھارت سے بھی فنڈنگ ہوئی ہے، لیکن وہ کہہ رہے ہیں پاکستانی شہری ہے، ان کی بیوی جو ہے بھارتی ہے رومیتا شیٹی، انہوں نے فنڈ دیا ہے جی۔ اکبر ایس بابر کے وکیل نے کہا کہ جی پی ٹی آئی نے 2017 میں فارا ریکارڈ ٹیمپر کرنے کی کوشش کی، یہ بھی نیا انکشاف ہو رہا ہے۔ چیف الیکشن کمشنر نے پوچھا کہ پی ٹی آئی آخر کیوں جعلی لسٹ فراہم کرے گی، یہ جانتے ہوئے بھی کہ اس کی تصدیق ہوگی۔ سال 2017 کا تو ویسے ہی اس کیس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اکبر ایس بابر کے وکیل نے کہا کہ جی پی ٹی آئی نے مالی سال 2013 کا ریکارڈ آج تک جمع نہیں کرایا۔ اسکروٹنی کمیٹی نے کہا کہ جی اکبر ایس بابر نے تصدیق شدہ دستاویزات نہیں دیں۔ اکبر ایس بابر نے پی ٹی آئی کی ویب سائٹ سے دستاویزات لے کر جمع کرائی تھی۔ بارے ثبوت اکبر ایس بابر پر نہیں، تحریک انصاف پر تھا۔ اکبر ایس بابر کے وکیل نے اپنے دلائل مکمل کیے تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جی کل ہمارے معاون جو مالی ماہر ہیں وہ الیکشن کمیشن کو بریفنگ دیں گے، اور چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ جی وکلاء نے جس طرح ہماری معاونت کی ہے اب تو ہم اس موضوع پر امتحان بھی دے سکتے ہیں، پیپر بھی دے سکتے ہیں۔
कोशिश करेंगे कि माली माहिर कोई नया नुक्ता न उठाएं। अकबर एस बाबर के वकील ने कहा कि जी अकबर एस बाबर को भी बोलने का मौका दिया जाए, जिस पे मेंबर इलेक्शन कमीशन बलूचिस्तान शाह मोहम्मद जतोई ने कहा कि जी अकबर एस बाबर भी कल अपनी भड़ास निकालें। बाद में फिर मीडिया टॉक किया अकबर एस बाबर ने मुख्तसर सी। उन्होंने कहा कि जी पीटीआई की कोशिश थी कि हक़ाइक़ सामने ना आए। पीटीआई की दरख्वास्तों का मकसद था अकबर एस बाबर को केस से अलग किया जाए। इनको पता है कि हक़ाइक़ से सिर्फ मैं ही आगाह हूँ। इमरान खान हर साल झूठे दस्तावेज़ात जमा कराते हैं। पाकिस्तान की मईशत इसलिए डूबी कि बासलाहत क़यादत नहीं है। बासलाहत क़यादत सियासी जमातों की ज़िम्मेदारी है। हुकूमत से मुतालबा करता हूँ कि IMF पर भरोसा न करे, हुकूमत प्लान बी और प्लान सी बनाए। इलेक्शन कमीशन क्या फ़ैसला करता है उनकी सवाबदीद है। हम इस मोड़ पर अब पहुँच चुके हैं कि इलेक्शन कमीशन तारीख़ रकम कर सकता है और इलेक्शन कमीशन में आज हमें जवाबुल जवाब देने का मौका मिला। कल हमारे फ़ाइनेंशियल एक्सपर्ट मुख्तसर वक्त लेंगे और उसके बाद इलेक्शन कमीशन हमें मुआवनत के लिए बुला सकता है। तो कल तारीख़ का सबसे बड़ा और अहम दिन होगा। अकबर एस बाबर का ये दावा है। तो कल सुबह 11:30 बजे फिर इसकी दोबारा समाअत होगी। उम्मीद है प्रोग्राम पसंद आया होगा। अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी। तब तक इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।